अस्सलाम वालेकुम व्यूज, आप देख रहे हैं सना टीवी। व्यूज, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सऊदी अरेबिया के पिछले 24 घंटों में क्या क्या वाकयात हुए और कौन कौन सी प्रोग्रेस हुई। वीडियो जानने से पहले हम आपसे गुजारिश भी करते हैं कि आप हमारे YouTube चैनल हसना टीवी को सब्सक्राइब करें ताकि हर लेटेस्ट वीडियो से आप बाखबर रहें। व्यूज, चलते हैं बुलेटिन की जानिब। फलस्तीनी सदर ने तारीफ का दौरा किया। फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने अद्दरिया के तारीखी महल्ले अत्तरीफ का दौरा किया। गवर्नर रियाज शहजादा फैसल बिन बंदर, अद्दरिया के कमिश्नर शहजादा अहमद बिन अब्दुल्ला और नायब गवर्नर रियाज शहजादा मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान ने खुशामदीद कहा। फलस्तीनी सदर ने सबसे पहले तारीखी मॉडल्स के सेंटर का दौरा भी किया। वहां से वो 15वीं सदी ईस्वी में कायम किए जाने वाले अत्तरीफ मोहल्ले पहुंचे। यहाँ अद्दरिया के अहम नकूश उसके महलों तारीखी इमारतों का मुआयना करते रहे। खास तौर पर कसरे सलवा, मस्जिद इमाम बिन सऊद और वहां मौजूद दीगर मसाजिद भी देखी। आबे जमजम और कैंसर की बाबत अल करीह के दावे। सऊदी लेडी डॉक्टर खुला अल करी ने कहा कि ऊंटनी के दूध और पेशाब के इस्तेमाल से कैंसर के मरीज को किसी तरह का कोई फायदा नहीं होता। उन्होंने ये भी कहा कि आबे जमजम कैंसर के मरीजों के लिए मुफीद नहीं। उन्होंने ये भी दावा किया कि नजर लगने से कैंसर के मरज में मुब्तला होने का कोई भी साइंटिफिक सबूत पेश नहीं किया जा सकता। डॉक्टर खुला अल करी सऊदी अरब की बड़ी साइंटिस्ट खातून मानी जाती हैं। ये किंग फैसल स्पेशलिस्ट अस्पताल में कैंसर पर तहकीक करने वाले स्कॉलर में सीनियर साइंटिस्ट के तौर पर काम कर रही हैं। उन्होंने एक टीवी प्रोग्राम में कहा कि कैंसर से खौफ ने लोगों को वहम में मुब्तला कर दिया है। उन्होंने खबरदार किया कि सिगरेट नोशी सऊदी अरब में अमराज के फैलाव का अहम सबब है। जद्दा मकान में आग लगने से 19 अफराद जख्मी हो गए। जद्दा के ही अल फयाही में वाक़े एक मकान में आग लगने से 19 अफराद जख्मी हो गए। आतिशज़दगी पीर और मंगल के दरमियानी शब लगी थी। हलाल अहमर के तर्जमान अब्दुल्ला अहमद अबू जैद के मुताबिक वाक़े की इतला फजर से कुछ देर पहले मसूल हुई। फौरी तौर पर हलाल अहमर की 5 टीमें मौके पर पहुंची और जख्मियों को तिब्बी इमदाद फराहम की। 11 अफराद को मौके पर तिब्बी इमदाद देकर फारिग कर दिया, जबकि 8 अफराद को अस्पताल मुंतकिल करना पड़ा। महकमा शहरी दफा ने रिकॉर्ड वक्त में आग पर काबू पा लिया, ताहम आतिशज़दगी के असबाब मालूम नहीं हो सके। मक्का रॉयल अथॉरिटी की मजलिस इंतजामिया का इजलास। सऊदी वली अहद नायब वजीर आजम वजीर दफा शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने मक्का मुकरमा के कसरे सफ़ा में मक्का मुकरमा और मुशायर मुक़द्दसा रॉयल कमीशन की मजलिस इंतजामिया के दूसरे इजलास की सदारत की। इस मौके पर मक्का मुकरमा और मुशायर मुक़द्दसा के बुनियादी ढांचे, खिदमात और स्कीमों को बुनियादी म्यारी बनाने से मुतल्लिक खादमे हरमैन शरीफैन के विजन पर अमल दरामद के तौर पर तरीक़ों पर गौर खोज भी किया गया। मस्जिद हराम की तोसी के तीसरे मंसूबे का जायजा भी लिया गया। मक्का मुकरमा शाम 6 बजे तक गर्दो गुबार का तूफान रहेगा। मक्का मुकरमा में आज मंगल को शाम 6 बजे तक गर्दो गुबार का तूफान शदीद तूफान होगा, जिसके बायस हद निगाह इंतहाई मुतासर रहेगी। महकमा मौसमियात ने एलामिया जारी करते हुए कहा कि मक्का मुकरमा शहर के अलावा मदरका, रेहात, अशरा, अल सील, अल कबीर, जमूब, उस्फान, खलीस, अल कामिल और मस्तौरा में भी गर्द आलूद हवाएं चलती रहेंगी। सांस के मरीज घरों तक महदूद रहें। किंग अब्दुल्ला सी पोर्ट एक नज़र में। 2016 के दौरान किंग अब्दुल्ला सी पोर्ट को पूरी दुनिया में कंटेनर्स के हवाले से 100वीं बंदरगाहों में से एक तस्लीम किया गया। 2017 में उसे दुनिया की बरक रफ्तार तरक्की करने वाली 8वीं बंदरगाह माना गया। 2018 के दौरान यह रिपोर्ट पूरी दुनिया में 69वें नंबर पर आ गई। ये सऊदी अरेबिया की पहली बंदरगाह है जिसका नज़्मो नस्क निजी अदारों चला रहा है। ये 2020 में 600 अरब रियाल मालियत की अशिया बरामद करेगी। अशरकिया तारकीन के लिए अरबी और अंग्रेजी में SMS। दमाम पुलिस ने तारकीन को तारीख पर अदालत तलब करने के लिए अरबी और अंग्रेजी ज़बानों में SMS का आगाज़ कर दिया गया है। दमाम पुलिस के डायरेक्टर ब्रिगेडियर अब्दुल अजीज़ अल मगलूस ने बताया कि तारकीन को अदालत में बरवक्त पहुँचने और उन्हें तिब्बी तलबी का
سبب بتانے کے لیے SMS سروس کا آغاز کر دیا گیا ہے، اس سے ان کا وقت بھی بچے گا اور پریشانی سے بھی دوچار نہیں ہوں گے۔ ماضی میں تارکین کو خط بھیج کر مطلع کیا جاتا تھا۔ خط کا مضمون عربی میں ہوتا تھا جس سے انہیں معاملات سمجھنے میں مشکل بھی پیش آتی تھی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ اس سروس کے متعارف کرائے جانے پر تارکین نے اطمینان اور مسرت کا اظہار بھی کیا ہے۔ ایک ہفتے کے دوران 1000 سے زائدہ SMS عربی اور انگریزی زبانوں میں تارکین کو بھیجے جا چکے ہیں۔ ولی عہد توسیع منصوبوں کا جائزہ لینے حرم مکی شریف پہنچ گئے۔ مکہ، ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اتوار اور پیر کی درمیانی شب حرم مکی شریف پہنچ گئے۔ انہوں نے توسیع منصوبوں کے علاوہ زائرین حرم کو پیش کی جانے والی خدمات کا جائزہ بھی لیا۔ سوشل میڈیا صارفین نے ولی عہد کی متعدد ویڈیوز شیئر کی جن میں وہ خانہ خدا کا طواف، کعبے کی چھت اور حرم شریف کے دیگر حصوں میں دکھائی دیے۔ یہ ہیں ویڈیوز۔ النکاسہ کی عمارتوں کے کنیکشن ختم۔ مکہ مکرمہ مقدس شہر کی میونسپلٹی اور مکہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے اہلکار آج منگل کو النکاسہ محلے کی تجدید کا دوسرا مرحلہ بھی شروع کریں گے۔ اس کے تحت گورنر مکہ مکرمہ اور ان کے نائب کی ہدایت پر 106 عمارتوں سے بجلی اور پانی کے کنیکشن کاٹ دیے جائیں گے۔ ایک ماہ قبل پہلے مرحلے کا آغاز 102 عمارتیں مسمار کر کے کیا گیا تھا۔ النکاسہ سمیت مقدس شہر کے کئی غیر منظم محلوں کی تمام عمارتوں کو زمین بوس کر کے جدید خطوط پر استوار کیا جائے گا۔ غیر ملکی نے 6 ہفتے میں 5.4 ارب ریال کے حصص خریدے۔ غیر ملکی سرمایہ کاروں نے حالیہ 6 ہفتوں کے دوران سعودی حصص مارکیٹ میں مہیا موقع سے فائدہ اٹھا کر 5.4 ارب ریال کے حصص خرید ڈالے۔ الاقتصادیہ کے ماہرین نے اپنی تجزیاتی رپورٹ میں بتایا کہ تداول کے جاری کردہ اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ غیر ملکی سرمایہ کاروں نے 5 ارب ریال مالیت کے حصص خریدے اور 10.4 ارب ریال کے حصص فروخت کیے۔ ماہ فروری کے 7 تاریخ کو غیر ملکی کے خرید شدہ حصص 921 ملین ریال تک پہنچ گئے تھے۔ تداول کی بابت رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ مارچ کے مہینے سے سعودی حصص بازار کو عروج حاصل ہوگا۔ اسی تناظر میں غیر ملکی سرمایہ کاری تیزی سے حصص میں خرید رہے ہیں۔ گزشتہ ہفتے کے اختتام تک سعودی حصص مارکیٹ میں غیر ملکی سرمایہ کاروں کا حصہ 100.8 ارب ریال تک پہنچ جائے گا۔ مشاعر مقدسہ میں ٹرین اسٹیشنوں کے لیے نئے ڈیجیٹل بورڈز۔ داخلی عازمین کے معاملین اور ادارے کی رابطہ کونسل نے حجاج کو مدینہ عرفہ اور مزدلفہ میں مشاعر مقدسہ ٹرین اسٹیشنوں تک پہنچانے میں آسانی پیدا کرنے کے لیے ڈیجیٹل بورڈ نصب کر دیے گئے ہیں۔ رابطہ کونسل نے تجویز کیا ہے کہ حجاج کو لاؤڈ سپیکر سے رہنمائی فراہم کرنے کے بجائے مزدلفہ اور عرفہ میں مختلف رنگوں سے راستے میں لائن بنائی جائے گی تاکہ حجاج انہیں دیکھ کر اسٹیشن از خود پہنچ سکیں اور انہیں اس سلسلے میں کسی قسم کی کوئی پریشانی نہ ہو۔ رابطہ کونسل نے یہ درخواست بھی کی ہے کہ رہنما ڈیجیٹل بورڈ بھی جگہ جگہ نصب کر دیے جائیں۔ کونسل نے توجہ دلائی کہ لاؤڈ سپیکر سے حاجیوں کے قافلوں کو ہدایت دینے سے دیگر حاجی الجھتے اور شور سے پریشان بھی ہوتے ہیں۔ نشہ آور گولیوں کی اسمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ الدرہ سعودی عرب کے شمال مغربی سرحدی علاقے میں قائم الدرہ چوکی کے کسٹم افسران نے 11,57,55 نشہ آور گولیوں کی اسمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی۔ یہ گولیاں گاڑی کے خفیہ خانوں میں چھپا کر اسمگل کی جا رہی تھی۔ محکمہ کسٹم کے ڈائریکٹر جنرل محمد کیسی نے بتایا کہ بعض گولیاں فیول ٹینک اور دیگر دروازوں میں چھپائی گئی تھی۔ ولی عہد نے کنگ عبداللہ بندرگاہ کا افتتاح کر دیا۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے پیر کی رات رابگاہ میں کنگ عبداللہ تجارتی بندرگاہ کا افتتاح کیا۔ سعودی عرب سمیت خطے کی مکمل تجارتی جدید ترین بندرگاہ ہے۔ کنگ عبداللہ اکنامک سٹی میں واقع ہے۔ یہ اپنی اسٹریٹجک محل وقوع اور جدید ترین ٹیکنالوجی سے آراستہ مکمل خدمات کے حوالے سے منفرد ہے۔ یہ بندرگاہ سعودی عربیہ کی آبادی میں متوقع اضافے کو مد نظر رکھ کر تیار کی گئی ہے۔ جون 2020 میں بندرگاہ کا تمام تعمیراتی کام مکمل ہو جائے گا جس سے ہزاروں سعودی نوجوانوں کو روزگار بھی ملے گا۔ کنگ عبداللہ بندرگاہ کے ایگزیکٹو چیئرمین عبداللہ ریان کتب نے کہا کہ اس بندرگاہ سے سعودی عوام کو بے شمار فائدے حاصل ہوں گے۔ یہ سعودی عرب کی پہلی بندرگاہ ہے جس کا انتظام پرائیویٹ سیکٹر کے ہاتھوں میں ہوگا۔ اس موقع پر بندرگاہ کے ادارے اور متعدد کمپنیوں میں 4 معاہدے بھی ہوئے۔ ولی عہد کو اس
मौके पर किंग अब्दुल्ला बंदरगाह की तारफी फिल्म भी दिखाई गई। और आखिर में ज़ेर ज़मीन वाटर टैंक में मजदूर गिरकर जाँ बहक हो गया। हायल के अरूजा मोहल्ले में ज़ेर तामीर वाटर टैंक में गिरने वाले मजदूर को निकाल कर इलाज के लिए अस्पताल में दाखिल कर दिया। यहाँ शहरी दफा के तर्जमान ने बताया कि अल वस्तिया करिए के ज़रई फार्म में वाटर टैंक तमीर किया जा रहा था कि एक मजदूर उसमें जा गिरा, उसके पाँव की हड्डी टूट गई है। शहरी दफा के एहलकारों ने कार्रवाई करके उसे टैंक से निकाल कर अस्पताल पहुँचा दिया है। व्यूज़ ये थी वो खबरें और ये था न्यूज़ बुलेटिन। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियोस अच्छी लग रही हैं। कमेंट सेक्शन में अपना इजहार ख्याल ज़रूर पोस्ट करना। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह निगहबान।